वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाना ना भूलें। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने इकबाल साहब के कलाम की तशरीह शुरू की थी आप सब वैभव की फरमाइश पर। तो सबसे पहले हमने ये नज़्म से आगाज़ किया था, खिताब बाह जवानान इस्लाम। इसका कल पहला शेर हो चुका था। आज हम दूसरे शेर की तरफ आते हैं। दूसरा शेर है, तुझे इस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में। तुझे इस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में। कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरेदारा। सबसे पहले मानी की तरफ आते हैं, वह जमा अल्फाज मानी और मुतरादिफ अल्फाज की तरफ। कौम की जमा अक़वाम कौमें। मानी है खड़ा होना आदमियों का गिरोह अहले वतन। मुतरादिफ अल्फाज हैं आश्रम, जाति, जमात, ख़ानदान, खेल, फ़िरका, गिरोह, नेशन वगैरह। आगे लफ्ज़ है ताज। ताज की बल्कि तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में। आगोश मोहब्बत में से मुराद यहाँ पर इकबाल साहब ले रहे हैं कि बहुत ही लाड से, नाजुक अंदाज में, प्यार से, मोहब्बत की गोद में तुम पले हो। ये हैं जी। आगे लफ्ज़ है ताज। ताज जमा है, ताज की जमा है ताजू। मानी शाही टोपी, सल्तनत, बादशाह, परिंदों की चोटी, परिंदों का तुरा। मुतरादिफ अल्फाज अफसर फ़ारसी, अमामा अरबी, टोपी हिंदी, कलाह कलाह फ़ारसी। कलाह की इमला इस तरफ है, काफ काबे वाला, लाम अलिफ हे गोल, कलाह। अच्छा जी, आगे लफ्ज़ है दारा। दारा के तो एक बादशाह, बहुत ताकतवर बादशाह था, जिसको मुसलमानों ने आकर शिकस्त दी थी और बहुत ही बड़ी उस वक्त की सुपर पावर था। ईरान का बादशाह था। तो दारा के मानी वैसे देख लेते हैं, बताता हूँ आपको। बादशाह, सुल्तान, मालिक, हाकिम। इसके और मानी है बैठक चौपाल। बैठक चौपाल को भी दारा कहते हैं। आइए जी, अब तशरीह की तरफ चलते हैं। ऐ मुसलमान नौजवान, तुझे उस कौम ने अपनी गोद में परवरिश किया है। आगे उस कौम का आगे मतलब आएगा, मतलब किस कौम ने। पहले शेर में इकबाल ने ये कहा है कि उस कौम ने पाला है। आगे उसका जवाब दे रहे हैं, कौन सी कौम पाला है? जिसने ईरान कदीम के ताकतवर बादशाह दारा को ताज के पाँव के नीचे रोन डाला था। मतलब दारा बहुत बड़ा ही अजीम बादशाह था उस वक्त का। कहते हैं कि नाकाबिल तस्खीर ही समझा जाता था। लेकिन जब मुसलमानों ने वहाँ निगाह डाली, कदम जमाए, सफ़े आमने सामने हुई, तो दारा को शिकस्त हो गई। यहाँ एक और बात भी समझने की है, जो मैं आगे बताऊंगा। दारा को शिकस्त हो गई। इस तरह दारा के ताज को पाँव के नीचे रोन डाला गया। मतलब बताया गया कि खुदाए वाहिद ला शरीक ही नाकाबिल तस्खीर है। चाहे जितने दारा आ जाएं, उनको खुदा की ताकत के आगे झुकना होगा। मतलब कि हमेशा के लिए खुदा ने रहना है और कोई ताकत, कोई भी चीज़
ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کی بقا اس کو نہیں۔ یعنی ایران جیسی عظیم طاقت کو نیچا دکھایا تھا۔ اب چاہے روس ہو آج کے زمانے میں، چاہے امریکہ ہو یا جو بھی سپر پاور ہیں بڑی بڑی، وہ جان لیں کہ خدائے واحد لا شریک کی جب تلوار بولتی ہے، سارے مسلمان اگر سچ میں مسلمان ہیں، جو بھی جن میں بھی غیرت ہے، وہ تلوار بے نیام یزدان ہے میری نظر میں۔ جب بھی ان کو غیرت آ گئی تو ساری طاقتیں ایک ہو جائیں، انہوں نے اگر خدا کا پرچم اٹھا لیا تو خدا قسم یہ ساری کی ساری نہیں بچیں گی۔ مسلمان کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت سب سے بڑی طاقت ہے، اس کے آگے کوئی بڑی طاقت نہیں۔ خدا سب سے پہلے نمبر پر، خدا کا نائب دوسرے نمبر پر، خدا کے آگے کوئی نہیں ٹک سکتا۔ اگر خدا کا نام لے کر مسلمان سچے جذبے سے اسلام کی تقویت کے لیے کھڑا ہو جائے تو مسلمان کے آگے کوئی کافر نہیں ٹک سکتا، لیکن جذبہ ضروری ہے۔ اچھا جی، یہاں پر اقبال صاحب نے کہا ہے کہ کچل ڈالا، بات سمجھنے کی ہے۔ ہمارے استاد کہتے تھے اقبال صاحب کو سمجھنا ہے تو اردو ادب کی نبضوں تک پہنچنا ہوگا، آخری حدوں تک پہنچنا ہوگا۔ یہیں اقبال اپنے جواب شکوہ میں اس بات کی خوبصورت تشریح کرتے ہیں، تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے۔ مطلب ہم نے اگر حکومت چاہیے تھی تو ہم رونتے نہیں، اس تاج کو سر پر رکھتے۔ ہم نے ظاہر کر دیا کہ ہم خدا کے لیے لڑے ہیں، اپنی خواہش کے لیے نہیں۔ تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے، سر بکا پھرتے تھے کیا دہر میں دولت کے لیے۔ یہ ہمارا انداز دیکھو کہ ہم نے رون دیا پاؤں تلے، پھر بھی کہتا ہے کہ دہر میں دولت کے لیے لڑتے تھے۔ ہم تو خدا کے نام کی وہ چاہتے ہیں۔ یہ ویسے شعر یہاں پر یہ دکھانے کے لیے کہ کچل ڈالا، مطلب حکومت کی خواہش ان میں نہیں تھی۔ یہ شعر اس لحاظ سے اس پر فٹ آتا ہے کہ پاؤں کے نیچے کچل ڈالا تھا، ورنہ اگر دولت کی، شہرت کی، حکومت کی ان لوگوں میں خواہش ہوتی تو وہ تاج کو سر پر رکھتے اور آرام سے جیتے، عیش کرتے۔ نہیں، انہوں نے خدا کا پیغام دیا، اور یہی نائب یزدان، نائب خدا، نائب برحق کی صفت ہے، اور یہی اس کا منصب ہے کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچائے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہوں کہ اچھے سے تشریح کر سکوں، آپ لوگوں کی امیدوں پر پورا اتر سکوں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔